अवधनामा की वीडियोस देखने के लिए पहले सब्सक्राइब पर क्लिक करें और फिर बेल पर भी क्लिक करना ना भूलें। नाज़रीन आदाब, 8 जून 2021 मुताबिक 26 शव्वाल के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। आज के वॉइस एडिशन का आगाज अवधनामा के बानी सैयद वक़ार रिजवी की मजलिस चेहलुम की खबर से हो रहा है, जो इस तरह है। तुम्हारे पास जो कुछ भी है वो अल्लाह की अमानत है। जो ये समझता है कि सब कुछ उसकी अपनी मेहनत का नतीजा है तो ये गलत फहमी है। जब इंसान अपने पास मौजूद हर चीज को अल्लाह की अमानत समझता है तो उसे अल्लाह की राह में खर्च करने में तकल्लुफ नहीं होता, बल्कि उसे ये यकीन होता है कि जिसने उसे इतना दिया है वो और भी दे सकता है और मजीद भी दे सकता है, और अगर चाहे तो एक पल में छीन भी सकता है। हर पल इसी एहसास का नाम शुक्र है। इन फरमुदात का इजहार मौलाना वसी हसन खान इमाम बारगाह मेहदी कच्चा आता अमीनाबाद में रोजनामा अवधनामा उर्दू हिंदी के बानी सैयद वक़ार रिजवी इब्न सैयद मुंतजर मेहदी की रूह को इस साल सवाब के लिए होने वाली मजलिस चहल्लुम को खिताब करते हुए किया। उन्होंने कुरान हदीस नीज मोतबर रिवायात की रोशनी में शुक्रान नेमत और कुफरान नेमत के मौजू पर तफसील के साथ बयान किया। उन्होंने कहा कि वक़ार रिजवी ने छठे इमाम हजरत इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम के हदीस की रोशनी में इस फलसफे शुक्र को समझ लिया था और ताहयात व शुक्रान नेमत के फरीजे से कभी गाफिल नहीं हुए। मजलिस से पहले वक़ार रिजवी के ताल्लुक से अवधनामा यूट्यूब के जरिए तैयार की गई एक दस्तावेजी फिल्म पेश की गई, जिसमें वक़ार रिजवी की हयात के अहम गोशों को पेश किया गया। बादहू मजलिस का बाकायदा आगाज कारी मोहम्मद अब्बास ने कुरान करीम की तिलावत से किया। शकील रिजवी और नायाब की सोज़खानी के बाद वक़ार रिजवी के बिरादर निस्बती जिया ने मंजूम खराज अकीदत पेश किया और प्रोफेसर सिराज अजमली का क़त्ए तारीख भी पेश किया। खानदाने वक़ार रिजवी पर कैसी उफ्ताद मेरे रब आई, एक पल में बिखर गया सब कुछ, गम का आलम अजीब तारी है। साया वालिदा को उठे हुए एक बरस भी गुजर नहीं पाया, और उस घर में आज देखो जरा अरबईने वक़ार रिजवी है। मौलाना ने कुरान करीम की आयत वइज़ तअज़्ज़न रब्बुकुम लइन शकरतुम वलअज़ीदन्नकुम को सरनामा खिताब करार देते हुए अपनी गुफ्तगू शुरू की। उन्होंने तर्जुमा पेश करते हुए कहा कि याद करो उस मौके को जब तुम्हारे रब ने ताकीद के साथ खुद ऐलान किया कि अगर तुम मेरी नेमतों पर शुक्रगुजार रहोगे तो मैं तुम्हारे लिए नेमतों में इजाफा करूंगा। तो कौन शख्स है जो नेमतों में इजाफा नहीं चाहता। फलसफे शुक्र पर गुफ्तगू करते हुए मौलाना ने फरमाया कि छठे इमाम हजरत इमाम जाफर सादिक से रिवायत है कि अल्लाह ने हजरत मूसा या हजरत दाऊद को हुक्म दिया कि ऐ मूसा, जो शुक्रिया का हक है वो अदा करो। तो उन्होंने कहा कि मैं तेरा शुक्र अदा करने को तैयार हूं, मगर ये तो बता कि मेरे पास मेरा अपना क्या है जो उससे तेरा शुक्र अदा करूं। अल्लाह ने कहा, मैंने ये कब कहा कि शुक्रुल्लाह की तस्बीह पढ़ो। बस बंदा यही सोच ले कि जो कुछ हमारे पास है वो हमारा नहीं, अल्लाह का है, बस यही शुक्र है। मजलिस के बाद अवधनामा का 32 सफ़हात पर मुश्तमिल वक़ार रिजवी नंबर तकसीम किया गया, जिसमें वक़ार रिजवी के बारे में उनके अहबाब और अज़्ज़ा ने अपने तासुरात का इजहार किया। इस मजलिस को बराह रास्त अवधनामा यूट्यूब चैनल और हुसैनी चैनल पर भी नश्र किया गया। अवधनामा में शाया अहम खबरों के मुताबिक कोरोना वबा से निपटने के लिए मुल्क भर में चलाई जा रही वैक्सीनेशन मुहिम के हवाले से उठ रहे सवालात के दरमियान मरकजी हुकूमत ने आज एक बड़ा फैसला लेते हुए 18 साल से ज्यादा उम्र के तमाम शहरियों को मुफ्त वैक्सीन फराहम करने का ऐलान किया है और रियासतों को वैक्सीन खरीदने की जिम्मेदारी से आजाद कर दिया है। इसके अलावा मरकजी हुकूमत की जानिब से गुज़िश्ता साल कोरोना की पहली लहर के बाद लागू की गई प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना का फायदा दूसरी लहर के बाद भी लोगों को देने के लिए इसकी मुद्दत में दिवाली तक की तौसी करने का फैसला लिया गया है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने पीर के रोज कौम से खिताब में ये ऐलान किया। उन्होंने कहा, आज ये फैसला लिया गया है कि रियासतों के पास वैक्सीनेशन से मुताल्लिक 25% काम था, इसकी जिम्मेदारी हुकूमत हिंद उठाएगी। पुणे के पीरागुंड वाक़े सैनिटाइजर फैक्ट्री में धमाके के नतीजे में लगी आग में 17 अफराद झुलसकर हलाक हो गए, उनमें ख्वातीन की अक्सरियत है। आज सरकारी जराये ने बताया कि लगी आग में बहुत से लोग फंस गए और मजदूरों की मौत वाक़ई हो गई। ज्यादातर की मौत दम घुटने की वजह से हुई है। इसकी इत्तला पुणे दिल्ली पुलिस ने दी है। फैक्ट्री जराये के मुताबिक आग पर काबू पा लिया गया है। दिल्ली हाईकोर्ट ने पीर को निजी गैर इमदाद याफ्ता स्कूलों को पिछले साल के कोविड-19 लॉकडाउन के बाद सालाना फीस और तरक्याती फीस जमा कराने की इजाजत देने वाले अपने पहले के हुक्म पर रोक लगाने से पीर को इनकार कर दिया। जस्टिस रेखा पल्ली और जस्टिस अमित बंसल की तातीली बेंच ने अदालत के सिंगल बेंच के 31 मई के हुक्म पर अमल दरामद न करने की ख्वाहिश का इजहार किया और ये भी कहा कि वो नोटिस जारी करते हुए मुताल्लिका फरीकों से ही जवाब तलब करेंगे। दिल्ली की एक अदालत ने जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी के साबिक तालिब इल्म उमर खालिद और समाजी कारकुन खालिद सैफी
को हथकड़ी लगाकर ज़ेली अदालतों में पेश करने की इजाजत देने की पुलिस की अर्जी को खारिज कर दिया है। अदालत ने कहा कि वो गैंगस्टर नहीं है जो उन्हें हथकड़ी लगाकर अदालत में पेश किया जाए। एक और खबर के मुताबिक अदाकार दिलीप कुमार के इंतकाल की खबरें व्हाट्सएप पर फैलने के बाद उनके शहदाइयों में गम का माहौल पैदा हो गया था, लेकिन दिलीप कुमार के खानदानी जराये ने वाजे कर दिया है कि उनकी तबीयत बहुत ज्यादा खराब नहीं है और न ही वो वेंटिलेटर पर है। खानदानी जराये ने पीर के रोज बताया कि दिलीप कुमार को फिलहाल ऑक्सीजन सपोर्ट पर रखा गया है। पेश खिदमत है प्रोफेसर अली अहमद फातमी का मजमून वक़ार, आप मुद्दतों याद आते रहेंगे। वो लिखते हैं, कोरोनाई वबा ने जहां मुल्क व माशरे को गैर सुलूक तौर पर मुतासिर किया है, वहीं ज़बान व अदब के बाज़ बेहद मुमताज़ व मारूफ शायरों, अदीबों, सहाफ़ियों को भी हमसे छीन लिया। उनमें कुछ ऐसे नामवर बुजुर्ग तो हैं ही, मसलन रतन सिंह, शीन अख्तर, शमीम हनफी वगैरह, जिनकी उम्र तबई खासी थी, ताहम उनके गैर फितरी अंदाज से रुखसत होने का गम तो है ही, लेकिन इससे ज्यादा गम इस बात का है कि इस मुहलिक वबा ने चंद ऐसे जवानों को भी लुक़्मा अजल बनाया जिनके मरने के दिन नहीं थे और जो अपने अपने इदारों में गैर मामूली तौर पर अपने फ़राइज़ अंजाम दे रहे थे, जिनमें डॉक्टर रज़ा हैदर, डायरेक्टर ऐवान गालिब नई दिल्ली, प्रोफेसर मोहम्मद ज़फ़रुद्दीन, एडिटर अदब व सक़ाफ़त उर्दू यूनिवर्सिटी हैदराबाद, और वक़ार रिजवी, एडिटर अवधनामा खास है। ये सब अपने अपने इदारे में मसरूफ़ अमल थे और उम्दा तरीके से काम अंजाम दे रहे थे, लेकिन उनमें वक़ार रिजवी का नाम कई एतबार से बेहद अहमियत का हामिल है, इसलिए कि वो एक बेदार मग़ज़, रोशन क़यास सहाफ़ी थे और निहायत फ़आल, नेक दिल इंसान भी। कई फलाही और इस्लाही तंजीमों से वाबस्तगी भी थी और ये वाबस्तगी खुद उनके लिए और उससे ज्यादा उस इदारे के लिए मुफीद और कारआमद थी। मैं वक़ार रिजवी से ज़ाती तौर पर दहाइयों से वाकिफ था। लखनऊ की तकरीबात और मुज़ाकरात में बतौर सहाफ़ी तो वो शरीक होते हैं, नीज़ एक अच्छे सामे और अदब नवाज, अदीब नवाज के तौर पर भी शिरकत करते। लखनऊ की तकरीबात और मुज़ाकरात में बतौर सहाफ़ी तो वो शरीक होते, नीज़ एक अच्छे सामे और अदब नवाज व अदीब नवाज के तौर पर भी शिरकत करते। इब्तिदान जब मैं महज उनके चेहरे से आशना था तो उनका पुरतपाक सलाम और मुस्कुराता हुआ चेहरा मुतवज्जे जरूर करता। रफ्ता रफ्ता तारुफ में इजाफा होता गया। प्रोफेसर शारिब रुदौलवी के वो न सिर्फ करीब थे बल्कि शमीम निखत अवार्ड के तकरीबात के बेहद अहम रुकन और जिम्मेदार ओहदेदार। लखनऊ यूनिवर्सिटी के मालवीय हॉल में मुनक़िद तकरीबात हो या कैफी आज़मी अकादमी की तकरीबात, उर्दू अकादमी हो या दानिश महल, वक़ार रिजवी से कहीं न कहीं मुलाकात हो जाती और वो उसी जोश व मोहब्बत से मिलते जैसे दहाइयों से वाक़फियत हो। किसी भी शख्सियत का ये पुरजोश रवैया और खुलूस भरा इखलाक मुतासिर तो करता है, चुनांचे मैं भी मुतवज्जे और मुतासिर होने लगा। एक जमाने में मैं तरक्की पसंद नक्कादों के तनकीदी सफर पर मज़ामीन लिख रहा था। एहतिशाम हुसैन, सैयद मोहम्मद अकील, कमर रईस वगैरह पर लिखने के बाद शारिब रुदौलवी की बारी थी। शारिब साहब की तकरीबन सारी किताबें मेरे पास मौजूद थीं, सिवाय उनकी पहली किताब के जो उन्होंने जिगर मुरादाबादी पर लिखी थी। और जब शारिब साहब ने यह बताया कि ये किताब उन्होंने इलाहाबाद में रहकर लिखी और इलाहाबाद से ही छपी तो मेरा इश्तियाक बढ़ा कि मैं इस किताब को देखूं और पढ़ूं। शारिब साहब के पास इस किताब का नुस्खा था तो, लेकिन बेहद खस्ता और नाजुक। उन्होंने कहा कि इलाहाबाद यूनिवर्सिटी की लाइब्रेरी में तलाश करो, वहां मिल सकती है। और मैंने ये किताब वहां तलाश की तो मुझे मिल गई। पूरी किताब को पढ़ने के बाद मुझे एहसास हुआ कि ये किताब न सिर्फ शारिब साहब की पहली किताब है बल्कि जिगर पर लिखी गई पहली किताब है। इसे दोबारा शाये होना चाहिए और मैंने शारिब साहब से इजाजत लेकर उसे शाये कर दिया, जिससे शारिब साहब तो खुश हुए ही, इससे ज्यादा खुश हुए वक़ार रिजवी। फौरन उन्होंने रस्म इजरा की तकरीब का ऐलान कर दिया। वक़ार रिजवी का ऐलान सिर्फ ऐलान नहीं होता बल्कि अमल होता है। चुनांचे कैफी आज़मी अकादमी में शानदार तकरीब हुई। मैं भी शिरकत करने इलाहाबाद से गया। जनाब शाहिद मेहंदी साहब ने सिदारत की।
زیادہ تر لوگوں نے جگر پر تقریر کی، شارف صاحب غائب ہو گئے۔ یہ بات مجھے اور وقار کو ناگوار لگی۔ وقار نے قریب آ کر کان میں شکایت کی، پھر میں نے جگر کے بہانے شارف صاحب کے تنقیدی عمل پر تقریر کی اور جلسے میں توازن آیا۔ اسی شام کو وقار رضوی نے گھر پر دعوت کی جس میں میں اور شارف صاحب شریک ہوئے اور وقار کے بیوی بچوں سے ملاقات ہوئی۔ کھانے کے اس محفل میں وقار کا اخلاقی نظام اور شوق طعام دیکھنے کے لائق تھا۔ تلی ہوئی مچھلیاں انہیں بہت پسند تھی۔ وہ نہ صرف مچھلیوں کی قسموں کا ذکر کرتے رہے بلکہ یہ بھی بتاتے رہے کہ کون سی مچھلی کس جگہ ملتی ہے۔ وہ یہ سب جانتے ہیں اور میں یہ سوچ رہا تھا کہ لکھنؤ میں ٹنڈے کباب کے ہوتے ہوئے مچھلیوں کی یہ پسند کس قدر مختلف ہے، یا وقار رضوی ہی بے حد مختلف ہے۔ وہ برابر عبدنامہ کے لیے کچھ نہ کچھ لکھنے کے لیے اصرار کرتے، لیکن میں صحافتی قسم کے موضوعات پر کم ہی لکھ پاتا ہوں، اس لیے زیادہ خدمت نہ کر پاتا۔ لیکن یہ ضرور ہوتا کہ الہ آباد کے ادبی جلسوں کی رپورٹ ضرور بھیج دیتا۔ وہ خوشی خوشی اسے شائع کرتے۔ ایک دن 23 جنوری 2021 کا لکھا ہوا ایک خط ان کا ملا جس میں مجھ سے گزارش کی گئی تھی کہ پروفیسر شارف ادولوی توسیعی خطبہ شروع ہونے جا رہا ہے، جس کا پہلا خطبہ آپ دیں گے، جس کا عنوان ترقی پسند تنقید ہوگا۔ مجھے یہ خط پا کر پہلے حیرت ہوئی لیکن اس سے زیادہ مسرت۔ میں نے مقررہ وقت پر مقالہ لکھ کر بھیج دیا جسے پا کر وہ بے حد خوش ہوئے۔ افسوس کہ شارف صاحب کی علالت اور کورونائی وبا کے چلتے وہ توسیعی خطبہ ممکن نہ ہو سکا، ورنہ وقار اسے بھی لکھنؤ یونیورسٹی کے مالویہ ہال میں شاندار طریقے سے کرتے، اس لیے کہ وہ ہر کام شاندار طریقے سے کرتے تھے، وہ بھی اس لیے کہ وہ بذات خود شاندار شخصیت کے مالک تھے۔ وہ اخبار ضرور شائع کرتے تھے لیکن ان کا بڑا مقصد تجارتی کم اصلاحی زیادہ تھا۔ وہ لکھنؤ جیسے شہر میں اتحاد بین المذاہب پر یقین رکھتے تھے اور صلح و آشتی پر بھی بھرپور نہ صرف یقین رکھتے تھے بلکہ ہمہ وقت عمل پیرا رہتے تھے۔ وقار رضوی ایک زندہ دل، حق گو اور حق پرست انسان تھے۔ اکثر بے باکی سے بول جاتے اور لوگوں کو ناراض بھی کر جاتے، لیکن اگلے ہی پل سب کچھ ٹھیک ہو جاتا۔ افسوس صد افسوس کہ ایسا جاباز، متحرک اور صلح پسند انسان ہمارے درمیان سے اٹھ گیا۔ اس سے اردو صحافت کو ہی نہیں، اردو زبان کو بڑا نقصان پہنچا جس کی تلافی آسان نہیں۔ وقار، آپ مدتوں یاد آتے رہیں گے۔ امام عیدگاہ لکھنؤ مولانا مفتی ابوالطیب احمد میاں فرنگی محلی کے یوم وصال کے موقع پر قرآن خوانی اور ایصال ثواب کے لیے دعائیہ محفل کا انعقاد کیا گیا۔ اس محفل میں مولانا عبدالحلیم فرنگی محلی، مولانا عبدالمجید فرنگی محلی اور مولانا عبدالرشید فرنگی محلی کے رفع درجات کے لیے بھی دعائیں کی گئیں۔ مولانا احمد میاں کے صاحبزادے اور جانشین امام عیدگاہ لکھنؤ مولانا خالد رشید فرنگی محلی، ناظم دارالعلوم فرنگی محل، اپنے والد نامدار کے بلندی درجات کے لیے دعائیں کی۔ انہوں نے بتایا کہ والد مرحوم کا انتقال 25 شوال 1432 مطابق 24 ستمبر 2011 کو ہوا تھا۔ ان کی شخصیت نہایت دلکش تھی، تمام مخالف کے درمیان بہت محبوب تھے۔ یہی وجہ ہے کہ رویت ہلال کے ان کے اعلان کے فیصلے کو سب تسلیم کرتے تھے۔ اسلامی سینٹر آف انڈیا اور علامہ عبدالحی فرنگی محلی فقہ اکیڈمی جیسے ادارے قائم کیے۔ اکیڈمی سے اب تک 18 کتابیں عربی اور اردو میں شائع ہو چکی ہیں۔ وہ اپنی خاندانی روایات اور اقدار کے محافظ تھے۔ ادارہ روح قلم اور شفق چینل کے باہمی اشتراک سے غالب انسٹیٹیوٹ کے سابق ڈائریکٹر اور اردو کے ممتاز ادیب، معروف نقاد اور قابل اعتبار محقق ڈاکٹر سید رضا حیدر کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے آن لائن عالمی ویبینار کا انعقاد کیا گیا۔ ڈاکٹر سید رضا حیدر اردو تنقید و تحقیق کے حوالے سے عالمی سطح پر مستند و معتبر شخصیت سمجھے جاتے تھے۔ انہوں نے مختلف ادبی و مذہبی موضوعات پر 1 درجن سے زیادہ کتابیں تحریر کی، جن میں اردو شاعری میں تصوف اور روحانی اقدار، عہد غالب کا لکھنؤ، مرزا سلامت علی دبیر حیات و خدمات، عہد حاضر میں شاعری کے معنویت کا مسئلہ اور غالب، خواجہ میر درد حیات و خدمات، 1947 کے بعد فارسی زبان و ادب، شاد عظیم آبادی حیات و خدمات، ہمارا ادبی و تہذیبی ورثہ، غالب انسٹیٹیوٹ نصف صدی کا سفر، عزاداری امام حسین اور علی نگر پالی کی ادبی حلقوں میں کافی پذیرائی ہوئی۔ ڈاکٹر رضا حیدر کی مرگ ناگہانی سے زبان و ادب کا بڑا نقصان ہوا ہے، لہذا لوح قلم کے چیئرمین ڈاکٹر مرزا شفیق حسین شفق نے ان کے 40ویں کے موقع پر ان کے علمی و ادبی خدمات کے اعتراف کے لیے ایک روزہ عالمی سیمینار
منعقد کیا جس میں اکابرین ادب نے ڈاکٹر رضا حیدر کے علمی و ادبی شخصیت کے مختلف ابعاد و جہات کی تفہیم کی قابل قدر کوششیں کی۔ ریاست کیرلا کے گورنر اور معروف اسکالر عارف محمد خان، پروفیسر شاعر بدولوی، آفتاب شریعت مولانا سید کلب جواد، جرمنی برلن سے ممتاز افسانہ نگار اور شاعر عارف نقوی، ایران سے تہران یونیورسٹی کے شعبہ اردو کی پروفیسر وفا یزدامنش وفا، غالب انسٹیٹیوٹ دہلی کے چیئرمین جسٹس بدر، غالب انسٹیٹیوٹ دہلی کے جنرل سیکرٹری پروفیسر صدیق الرحمان قدوائی اور سابق الیکشن کمیشنر آف انڈیا ایس وائی قریشی اور دیگر ارباب دانش نے خطاب کیا۔ ویبنار کی نظامت کے فرائض لوح قلم کے چیئرمین ڈاکٹر مرزا شفیق حسین شفق نے بحسن خوبی انجام دیے۔ سماجی خدمتگار سابق ایم ایل اے کے فرزند جناب جمیل امتیاز پیشکار کے 40ویں کی مجلس سے خطیب نہج البلاغہ مولانا منظر علی عارفی نے کلام امام امیر المؤمنین کے ذیل میں خطاب کرتے ہوئے کہا کہ جسے معاوضے کا یقین ہوتا ہے وہ سخاوت میں دریا دلی دکھاتا ہے۔ ہر انسان کو چاہیے کہ راہ خدا میں خرچ کرتے وقت اس کے بے پناہ معاوضے یعنی عطا پر یقین رکھے اور چاہیے کہ صدقے کے ذریعہ ہی صحیح دوسروں کی مدد کرے۔ مولانا نے بڑی تعداد میں سنی اور شیعہ حضرات سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ قرآن کو ہم اپنی زندگی میں داخل کریں اور گھر سے بغیر تلاوت قرآن کیے نہ نکلیں، اور کورونا جیسی وبا کے پیش نظر دینی مکاتب و مدارس بند ہیں مگر تعلیم بند نہیں ہے۔ بالخصوص تنظیم المکاتب نے آن لائن تعلیم کا آغاز کر کے قوم کی ایک اور بڑی خدمت کی ہے، کنویں کو پیاسوں تک پہنچا دیا ہے۔ قرآن زندہ اور مردہ دونوں کے لیے راہ ہدایت ہے۔ مجلس کو سجاد ٹائمز یوٹیوب چینل سے نشر کیا گیا۔ مجلس امام باڑہ امیر محل مولوی گنج میں منعقد ہوئی۔ آخر میں مولانا نے جناب سکینہ علیہ السلام کے مسائل پیش کیے اور وبا سے حفاظت اور ہندوستان کے امن سکون کی دعا کرائی۔ وطنامہ کے جہاں نما صفحے پر شائع رپورٹ کے مطابق ایران کے سابق وزیر داخلہ اور لبنانی ملیشیا حزب اللہ کے بانیان میں شامل شخصیت علی اکبر محتشمی پور آج پیر کی صبح تہران میں انتقال کر گئے۔ کورونا میں مبتلا 75 سالہ محتشمی ایرانی دارالحکومت میں خاتم الانبیاء ہسپتال میں زیر علاج تھے۔ گزشتہ کئی روز سے محتشمی کے انتقال کی افواہیں گردش میں تھیں، تاہم اب ان کی بیٹی زہرا سادات اور محتشمی کے دفتر نے بھی تصدیق کی ہے کہ سابق وزیر داخلہ کی وفات کورونا کے سبب ہو گئی۔ محتشمی نے سابق وزیر اعظم میر حسین موسوی کی حکومت میں وزیر داخلہ کے طور پر کام کیا۔ موسوی گرین موومنٹ کے رہنما ہیں اور ان دنوں نظر بندی کی زندگی گزار رہے ہیں۔ علاوہ ازیں وہ اصلاح پسند صدر محمد خاتمی کے سماجی مشیر کے منصب پر بھی فائز رہے۔ محتشمی نے بیان اخبار کے ایڈیٹر ان چیف کے طور پر بھی کام کیا۔ افغانستان کے وزیر خارجہ نے کہا ہے کہ خوریزی کا خاتمہ اور قیام امن پاکستان کے تعاون کے بغیر ممکن نہیں ہے۔ افغانستان کے وزیر خارجہ محمد حنیف اتمر نے اپنے ترکمان ہم منصب کے ساتھ ایک مشترکہ پریس کانفرنس میں کہا کہ پاکستان کے تعاون کے بغیر خوریزی کے خاتمے اور قیام امن میں پیش رفت کا امکان نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے ترکمانستان کے حکام کے ساتھ قیام امن، فوری جنگ بندی، سیاسی مفاہمت کے حصول اور بڑے اقتصادی منصوبوں کے بارے میں بات چیت کی ہے اور اتفاق رائے تک پہنچ گئے ہیں۔ صہیونی حکومت کے میڈیا ذرائع نے اعلان کیا ہے کہ صہیونی حکومت کے پولیس کمانڈر نے آئندہ جمعرات کو انتہا پسند صہیونیوں کو پرچم ریلی نکالنے کی اجازت دے دی ہے، اور یہ فیصلہ مقبوضہ بیت المقدس میں حالات خراب ہونے اور اس شہر میں تشدد بھڑکنے کے حوالے سے سامنے آنے والے انتباہات کے باوجود کیا گیا ہے۔ دوسری جانب اسلامی استقامتی تحریک حماس کے سربراہ یحییٰ السوار نے دائیں بازو کے انتہا پسند صہیونی گروہوں کی جانب سے اس پرچم ریلی کے کال دینے پر رد عمل ظاہر کرتے ہوئے کہا کہ اگر صہیونیوں نے مسجد الاقصی میں پھر جارحیت کی کوشش کی تو ہم دوبارہ واپس پہنچیں گے اور صہیونیوں کو تباہ و برباد اور تہو بالا کر دیں گے۔ فاکس نیوز کے مطابق امریکی سینیٹ کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر کارن گبسن نے کہا ہے کہ مجھے دارالحکومت پر ایک گروہ کے حملے سے زیادہ سائبر حملے کو لے کر تشویش ہے۔ گبسن نے مزید کہا کہ دارالحکومت کے مختلف نیٹ ورکس میں مستقل بنیادوں پر سائبر حملے ہو رہے ہیں اور یہ مسئلہ ایک بڑے خطرے میں تبدیل ہو چکا ہے۔ حالیہ مہینوں کے دوران منصوبہ بند طریقے سے انجام پانے والے سائبر حملوں نے امریکہ کی نجی کمپنیوں اور حساس اداروں کو نشانہ بنایا ہے۔ وائٹ ہاؤس کا دعویٰ ہے کہ یہ کام روس کا ہے، جبکہ روس امریکہ کے اس الزام کو مسترد کرتا ہے۔ المنار کی رپورٹ کے مطابق حزب اللہ لبنان کے مرکزی کونسل کے رکن حسن البغدادی نے کہا ہے کہ صہیونی فوجی کمانڈر لبنان میں حزب اللہ کے جیالوں کے خلاف بے بنیاد دعوے کر رہے ہیں، جبکہ ان کو کسی غلط فہمی میں مبتلا نہیں ہونا چاہیے۔ حسن البغدادی نے کہا کہ اگر صہیونی حکومت کے ساتھ کوئی جنگ پھر ہوتی ہے تو اسرائیل کو ایسی جہنم میں تبدیل کر دیا جائے گا کہ جس کے بارے میں غاصب صہیونیوں نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا۔